आने वाली किस्त में ड्रामा सीरियल दुनियापुर नाजरीन के लिए गैर मामूली सनसनी और जज्बाती हलचल लेकर आ रहा है। कहानी एक ऐसे मोड़ पर पहुंच चुकी है जहां हकीकत के पर्दे हट चुके हैं और अब शाह मीर पूरी तरह आगाह हो चुका है। नरूज की चालाकी और साजिशों के जाल में जकड़े हुए शाह मीर ने एक संगीन फैसला कर लिया है। वो मीर हसन के जरिए आना की जान लेने पर आमादा हो चुका है। दूसरी तरफ नरूज आदम अपने ही हाथों से नवाब दिलावीज को हमेशा के लिए ख़त्म करने पर तुल चुका है और इस भयानक साजिश की तकमील के लिए लम्हे गने जा रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन कर लीजिए। कहानी में एक और हैरानकिन मोड़ तब आता है जब नवाब दिलावीज अपनी बेटी को हर मुमकिन तरीके से समझाने की कोशिश करता है कि वो नरूज आदम के खिलाफ कदम न उठाए, मगर आना अपने फैसले पर अट्टल है। उसका इरादा वाज़ेह हो चुका है, वो हर कीमत पर शाह मीर से शादी करेगी। चनांचे आने वाली किस्त में शाह मीर और आना की मंगनी तय हो जाएगी, शादी की तारीख भी फाइनल कर दी जाएगी। इसी दौरान नरूज आदम नवाब दिलावीज को एक फ़ोन कॉल करता है जिसमें वो जहर में लपटी मुस्कुराहट के साथ अपनी खुशी का इजहार करता है कि अब नवाब की बेटी उसके घर की बहू बनने जा रही है। नरूज आदम की आवाज़ में ब्रहमी के पीछे एक गहरी चाल पोशीदा है। वो कहता है कि वो बेसब्री से अपनी बहू के इस्तकबाल का मुंतज़र है, मगर साथ ही वो नवाब दिलावीज को ये भी बावर कराता है कि शादी से पहले चंद रकावटें दौर करना नागज़ीर हैं। नरूज आदम नवाब को तसल्ली देते हुए कहता है, नवाब साहब, फ़िक्र की कोई बात नहीं, मैं खुद ही तमाम रकावटों को जल्द अज जल्द हटा दूंगा। कहानी में एक और धमाकेखीज मोड़ तब आता है जब नवाब दिलावीज गुस्से से भरे अंदाज में नरूज आदम को खबरदार करता है, नरूज, तुम जो कर रहे हो वो सिरासिर गलत है। अगर तुमने मेरी बेटी को नुकसान पहुंचाने की ज़रा भी कोशिश की तो याद रखो, मैं तुम्हारी पूरी नस्ल मिटा दूंगा। नरूज आदम, जो हमेशा चालाकी से बातों को अपने हक़ में मोड़ने का माहिर है, सुकून से जवाब देता है, अगर आपको मेरी नीयत पर इतना ही शक है और अगर आपको यही लग रहा है कि मैं आपकी बेटी की जान लेने वाला हूं, तो फिर आप ये रिश्ता क्यों कर रहे हैं? अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे से मत करें, अभी इसी वक्त इस रिश्ते को ख़त्म कर दें। ये दुश्मनी जो रिश्तादारी में बदल रही है उसे न बदलने दें, उसे वहीं रखें जहां थी, सिर्फ और सिर्फ दुश्मनी के दायरे में। नवाब दिलावीज, जो पहले ही कशमकश में मुब्तला है, एक लम्हे के लिए खामोश हो जाता है, फिर एक गहरी सांस लेकर बोलता है, मैं अपनी आखिरी कोशिश करके देख लेता हूँ, शायद मैं अपनी बेटी को समझा सकूँ, मगर आज कल की औलाद कहाँ माँ बाप की संती है। ये कहते हुए नवाब दिलावीज नरूज से बात ख़त्म करके फ़ोन रख देता है और तेज़ी से आना के कमरे की तरफ बढ़ता है। दरवाज़ा खोलते ही वो संजीदा लहजे में कहता है, आना, अभी अभी नरूज आदम का फ़ोन आया था। वो बिल्कुल पुराइतमाद लग रहा था, जैसे उसे किसी चीज़ की कोई फ़िक्र ही ना हो। वो अपनी चालों में मसरूफ़ है और हम सबको अपने रास्ते से हटाने की मुकम्मल मंसूबाबंदी कर चुका है। नवाब दिलावीज की आंखों में खौफ और बेबसी का इम्तिजाज झलकने लगता है। वो एक कदम आगे बढ़कर आना के कुंधे पर हाथ रखता है, बेटा, मैं तुम्हें एक बार फिर समझा रहा हूँ, नरूज और उसका बेटा आपस में मिले हुए हैं। वो हम सबको ख़त्म करना चाहते हैं और इसी की तैयारी कर रहे हैं। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मेरी दुनिया ही अजड़ जाएगी, क्योंकि अब तुम ही मेरी आखिरी औलाद हो। नवाब की आवाज़ बोझल हो जाती है, मैं ये नहीं चाहता कि तुम अपनी जान खतरे में डालो, न ही मैं ये बर्दाश्त कर सकता हूँ कि तुम नरूज आदम को मारने की ज़द करो। मैं खुद उसका सामना कर लूँगा, मगर तुम ये शादी मत करो। आना, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। आना का चेहरा गुस्से और अज़्म से सरख हो चुका था। वो अपनी जगह से उठकर नवाब दिलावीज के सामने आ गई और पुराज़्म लहजे में बोली, बाबा, नरूज आदम को मैं खुद अपने हाथों से मारूंगी। मैं आपकी बेटी हूँ, इसीलिए आपको समझा रही हूँ, और ये मेरी आखिरी वार्निंग है। इस मामले में आप मज़ीद मुदाखलत न करें, जो कुछ हो रहा है होने दें। अगर वो मुझे मारने आएंगे तो मैं भी उन्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। आना की आंखों में ऐसी चंगारियां थीं जो किसी बड़े तूफान का पेश खेमा मालूम हो रही थीं। मैंने पूरी तैयारी कर ली है और अब नरूज आदम को मेरे हाथों से कोई नहीं बचा सकता। इसके लहजे में न कोई हचकिचाहट थी और न ही कोई खौफ, बल्कि वो एक ऐसे जंगजू की तरह लग रही थी जो अपनी आखिरी लड़ाई के लिए तैयार हो चुका हो। ये सुनकर नवाब दिलावीज के माथे पर पसीना आ गया। इसके दिल में एक अनजाना सा खौफ पनपने लगा। उसे शिद्दत से महसूस हुआ कि नरूज आदम ने कोई बड़ी चाल चल रखी है।
کوئی ایسی سازش جس کے جال میں آنا اور شاید وہ خود بھی پھنس سکتا ہے۔ نواب کے دل میں وسوسے جنم لینے لگے کہ نروز آدم نہ صرف آنا بلکہ اسے بھی راستے سے ہٹانے کے در پہ ہے۔ اسی دوران کہانی کا ایک نیا اور چونکا دینے والا موڑ آتا ہے جب شاہ میر کو اطلاع ملتی ہے کہ میر حسن غائب ہو چکا ہے۔ یہ خبر سن کر شاہ میر کا دل بے چینی سے دھڑکنے لگا۔ اس کے ذہن میں ایک ہی خیال گردش کر رہا تھا، میر حسن کہاں جا سکتا ہے؟ کیا اسے کسی نے اغوا کر لیا ہے؟ بے قراری کے عالم میں وہ سیدھا اپنے باپ نروز آدم کے پاس پہنچا۔ اس کے چہرے پر غصہ اور پریشانی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ جیسے ہی وہ نروز کے سامنے آیا، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا، میں جانتا ہوں کہ میر حسن آپ کے پاس ہے، اب مجھ سے جھوٹ مت بولیے، مجھے سچ سچ بتا دیجئے کہ آپ نے اسے کیوں قید کر رکھا ہے؟ وہ کہاں ہے؟ شاہ میر کے لہجے میں بے بسی جھلک رہی تھی۔ وہ میرا سب سے اچھا دوست ہے اور میں اسے کھونا نہیں چاہتا۔ نروز آدم کی آنکھوں میں وحشت تھی اور چہرے پر ایک سفاک مسکراہٹ۔ وہ شاہ میر کی طرف جھکا اور سرد لہجے میں بولا، اگر تم چاہتے ہو کہ میں میر حسن کی جان بخش دوں تو تمہیں ایک جان کے بدلے میں دوسری جان لینا ہوگی۔ شاہ میر حیران ہو کر نروز کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کے ماتھے پر شکنیں پڑ گئیں۔ بابا، کس کی جان لینی پڑے گی؟ نروز آدم کرسی سے اٹھا، ہاتھ پشت پر باندھ کر چند قدم آگے بڑھا اور پھر رکھتے ہوئے مڑ کر شاہ میر کی آنکھوں میں جھانکا۔ اس کا لہجہ زہر سے لبریز تھا۔ میں باپ کو خود مار دوں گا اور بیٹی کو تم مارو گے، بس اسے اپنا آخری امتحان سمجھ لو اور اس کڑوے گھونٹ کو پی جاؤ۔ شاہ میر کا دل زور سے دھڑکا، لیکن نروز آدم کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر شاہ میر کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور دھیمی مگر زہریلی آواز میں کہا، میں نوابوں کی نسل کا ایک بھی فرد زندہ نہیں چھوڑ سکتا۔ میں نے قسم کھائی تھی کہ میں ان کا نام و نشان مٹا دوں گا، اور اب نواب دہلویز کی نسل میں صرف دو ہی لوگ بچے ہیں، ایک نواب دہلویز خود اور دوسری اس کی بیٹی آنا۔ نروز کی آنکھوں میں وحشت اور پاگل پن کی چمک تھی۔ نواب دہلویز کو تو میں خود ختم کر دوں گا، لیکن آنا کو ختم کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ یہ فیصلہ تمہیں کرنا ہوگا کہ تم آنا کو کیسے مرواؤ گے، اور جہاں تک میر حسن کی بات ہے، اگر تم یہ سب کر گزرو تو میں اس کی جان بخش دوں گا، ورنہ وہ بھی میرے کسی کام کا نہیں۔ شاہ میر خاموش ہو گیا، جیسے وہ کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا ہو۔ لمحے بھر بعد اس نے گہری سانس لی اور سر اٹھا کر کہا، ٹھیک ہے، آپ مجھے میر حسن کا پتہ بتائیں، میں آنا کو ختم کرنے کی منصوبہ بندی شروع کر دیتا ہوں۔ نروز آدم کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ ابھری۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی چال کامیاب ہو رہی ہے۔ اس نے ایک پتہ دیا جہاں میر حسن کو قید رکھا گیا تھا۔ جیسے ہی شاہ میر کو میر حسن کے ٹھکانے کا علم ہوا، وہ فوراً وہاں پہنچنے کے لیے نکل پڑا، مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ تقدیر نے اس کے لیے کچھ اور ہی فیصلہ کر رکھا ہے۔ جیسے ہی شاہ میر نے میر حسن کے ہاتھ پاؤں کھولے، میر حسن نے اس کی آنکھوں میں جھانکا، جیسے وہ کسی پوشیدہ حقیقت کو تلاش کر رہا ہو۔ آزاد ہوتے ہی اس نے گہری سانس لی اور سرد لہجے میں بولا، یہ جو مجھے آزادی مل رہی ہے، یہ کس کی موت کے بدلے میں ہے شاہ میر؟ مجھے سچ سچ بتاؤ، تم نے کس کے ساتھ سودا کیا ہے؟ شاہ میر نے نظریں چرائیں، مگر میر حسن کی تیز نگاہوں سے کچھ بھی چھپانا ممکن نہیں تھا۔ شاہ میر نے ہلکی آواز میں کہا، یہ کام مجھے کرنا ہی ہوگا میر حسن، کیونکہ میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ نروز آدم نے مجھے آنا کو ختم کرنے کا حکم دیا ہے، ورنہ وہ تمہیں اور میرے باقی دوستوں کو مار دے گا۔ میر حسن نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کیں، جیسے کوئی مشکل فیصلہ کر رہا ہو، پھر گہری سانس لیتے ہوئے بولا، شاہ میر، میں چاہتا ہوں کہ یہ کام تم خود کرو، کیونکہ تم میرے آخری دوست ہو جس پر میں اب بھی بھروسہ کر سکتا ہوں، لیکن اگر تم چاہو تو آنا کو خبردار کر سکتے ہو۔ جا کر اسے کہہ دو کہ وہ یہاں سے فرار ہو جائے، کیونکہ اب اس کی موت کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ شاہ میر نے لمحے بھر کے لیے میر حسن کی بات پر غور کیا، مگر پھر خاموشی سے سر ہلا دیا۔ اسے لگا کہ شاید میر حسن ٹھیک کہہ رہا ہے۔ وہ پلٹا اور تیز قدموں سے وہاں سے نکل گیا، جبکہ میر حسن نے ایک اور فیصلہ کر لیا تھا۔ اب وہ آنا کے پاس جائے گا اور اسے خود بتائے گا کہ خطرہ اس کے سر پر منڈلا رہا ہے۔ یہاں پر آنا فوراً اپنی بندوق نکال کر میر حسن پر تان لے گی، مگر حیرت کی بات یہ ہوگی کہ میر حسن کی بندوق میں گولیاں ہی نہیں ہوں گی، کیونکہ شاہ میر نے اسے ایک خالی گن دے دی ہوگی۔
दूसरी तरफ आना लम्हा ज़ाये किए बगैर फायर कर देगी और मीर हसन को गोली मारकर ख़त्म कर देगी। वो सख्त लहजे में कहेगी, अगर मैं तुम्हें न मारती तो तुम मुझे मारने आ गए थे। ये मुमकिन है कि मीर हसन की मौत के बाद आना और शाह मीर की शादी ते पा जाए, लेकिन असल तमाशा इस शादी के दौरान होने वाला है जब नरूज़ आदम और शाह मीर दौल्हा के लिबास में वहां पहुंचेंगे। नरूज़ आदम अपने आदमियों को लेकर नवाब दिलावीज़ के ठिकाने पर धावा बोल देगा और सबसे पहले उसके तमाम मुहाफिजों को ख़त्म कर देगा। दूसरी तरफ नवाब दिलावीज़ भी चुप नहीं बैठेगा। वो अपने आदमियों को हुक्म देगा कि नरूज़ आदम को किसी भी सूरत ख़त्म करना है। यूं इस दुश्मनी की आग में सब कुछ जलने वाला होगा। इस तसादुम में न सिर्फ नरूज़ आदम की माँ बल्कि शाह मीर की माँ भी मार दी जाएगी। शाह मीर जब अपनी माँ और दादी की लाशें देखेगा तो वो शदीद गुस्से में आ जाएगा और इंतकाम में आना को मारने की कोशिश करेगा। दूसरी जानिब नरूज़ आदम भी नवाब दिलावीज़ को गोली मारकर वहीं ख़त्म कर देगा। लेकिन क्या शाह मीर आना को वाकई मार पाएगा या किस्मत का खेल कुछ और होगा? हो सकता है कि आना बाजी पलट दे और शाह मीर को मौत के घाट उतार दे। आपका क्या ख्याल है? अपनी राय कमेंट्स में दें और मज़ीद सनसनीखेज़ वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।